नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान के हालात जो दिन ब दिन दिगरगूं होते चले जा रहे हैं और इस वक्त कुछ अंदाज़ा नहीं हो रहा कि कल क्या होगा और क्या हो सकता है, और इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, इलेक्शन होने के बाद कौन बरइख्तियार आएगा, कौन बरइख्तियार नहीं आएगा, पाकिस्तान के आलमी ताल्लुकात कैसे होंगे, क्या हम अमेरिका के साथ होंगे, क्या हम चीन के साथ होंगे, क्या हम अपने दूसरे पड़ोसियों अफ़गानिस्तान और उसके साथ साथ ईरान के साथ ताल्लुकात को बेहतर तौर पर उसवार कर सकेंगे कि नहीं, क्या भारत जो हमारा असली अब्दी दुश्मन है वो हमारे साथ कौन सा रवैया रखेगा। ये बहुत सारे सवालात हैं कि जो मुझे इंतहाई परेशान रखते हैं, मुझे ही नहीं पाकिस्तान के हर उस शख्स को परेशान रखते हैं जो सोचता है, जानता है और पाकिस्तान का दर्द रखता है। ये सारे हालात बिगड़ने की बुनियादी वजह पाकिस्तान की वो बुनियादी लोकेशन है कि जिसके बारे में एक मशहूर किताब प्रिजन्स ऑफ जोग्राफ़ी है कि जिसमें उस शख्स ने कम से कम 12 ऐसे मकामात बताए हैं कि जिनमें हमेशा जंग व जदल होती रहेगी, जिनमें से 2 खित्ते, एक यूक्रेन और दूसरा पाकिस्तान है। यूक्रेन की भी बुनियादी वजह यह है कि यूक्रेन एक बहुत बड़ा मैदानी इलाका है कि जिसके अंदर ना कोई पहाड़ है, ना कोई ओट है, और उसके अंदर बेहतरीन किस्म की गंदम और सोयाबीन और वो तमाम चीज़ें होती हैं कि जो लोगों के खाने के लिए और ग़ज़ा के लिए ज़रूरी होती हैं। इसीलिए यूक्रेन को फूड बास्केट ऑफ द यूरोप कहते हैं, यानी वो यूरोप की ग़ज़ा का एक बहुत बड़ा टोकरा है। पाकिस्तान जिस खित्ते से ताल्लुक़ रखता है, ये भी बिल्कुल वैसे ही है कि आप एक दफ़ा कराकरम हाईवे, कराकरम का जो पहाड़ी सिलसिला है उससे और हिमालयस के पहाड़ी सिलसिले से आप जब गुज़र जाएं तो फिर उस वक्त लंबा मैदान आता है जो पंजाब और सिंध पर मुश्तमिल है, और उसको भी एक तवील अरसे तक फूड बास्केट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट कहा जाता था। यही पाकिस्तान का मगरबी पंजाब का इलाका था जहाँ से गंदम, चावल और दीगर तमाम दालें जो थीं पूरे हिंदुस्तान को पहुँचाई जाती थीं, और लोग इज़्ज़त से के साथ ज़िंदगी गुजारा करते थे और उन्हें कहीं और से खाने पीने की अशिया मंगाने या दरामद करने की ज़रूरत नहीं होती थी। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन की एक और अहम तरीन वजह जो है पाकिस्तान का चीन और रूस का पड़ोसी होना है। जब तक रूस हमारे साथ तल्लुकात नहीं रखता था और हम अमेरिका की झोली में सीटों और सेंटर में बैठे हुए थे और हम कम्युनिज़्म के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा जहाद कर रहे थे और पूरी दुनिया कम्युनिज़्म के ख़िलाफ़ जहाद कर रही थी, और कम्युनिस्टों को 1947 से के बाद से लेके जब से 1945 से जब से कोल्ड वार शुरू हुई है, दुनिया भर में हमने मारना शुरू किया था, और आलमी ताकतें जो थीं दुनिया के ममालिक के अंदर जहाँ चाहती थी घुस जाती थीं। सबसे बदतरीन जो सूरत हाल थी वो वियतनाम में 60 लाख लोगों को सिर्फ इस बार बुनियाद पर कत्ल कर दिया गया था कि हो ची मिन्ह जो थे वो एक कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन वहाँ लाना चाहते थे, और अमेरिका और यूरोप समझते थे कि अगर कम्युनिज़्म आ गया तो हमारा पूरे का पूरा मग़रब का वो जो सरमायादाराना निज़ाम है वो धड़ाम से गिर जाएगा। बेचारे 12 ममालिक जो लैटिन अमेरिका के हैं, जिनमें ब्राज़ील और मेक्सिको और चिली और होंडुरास और निकारागुआ और क्या मुल्क थे कि जिनको तबाह बर्बाद कर दिया गया, और उनके यहाँ ऐसे ऐसे मिलिट्री डिक्टेटर्स वहाँ पर लगाए गए कि जिन्होंने मिसिंग पर्सनस का भी रिवाज डाला और जिन्होंने लोगों को कत्ल गारत का भी रिवाज डाला। कहा गया कि ये कॉन्ट्रास गोरीला हैं और ये जनाब आपके जब आएंगे तो आपकी ज़मीनें कब्ज़ा करेंगे, आपके घर कब्ज़ा करेंगे, आपके जायदादें कब्ज़ा करेंगे। तो उस वक़्त तक हम उसके हवारी थे और हमने एक जंग भी लड़ के दी अमेरिका को, और अमेरिका और आलमी दुनिया को फ़तह भी हमने नसीब करवाई। यही वजह है कि जिस दिन बर्लिन वॉल टूटी है तो उसका पहला हथौड़ा लगाने के लिए जनरल हमीद गुल, डायरेक्टर जनरल ISI को 92 में वहाँ बुलाया गया, और उन्होंने वो उसको दीवार को तोड़ने में हथौड़ा लगाया। और ये वही कैफ़ियत है कि हमने एक छोटे से मुल्क से एक बहुत बड़ी ताकत को ज़लील करवाने की कोशिश की, और ये अमूमन रवाज यही होता है कि एक बड़ा चौधरी जो है जब अपने मुकाबल वाले चौधरी को ज़लील करना चाहता है तो वो चमारों से उसको जूते लगाता है। ये
ختم ہوا معاملہ تو پھر اس کے بعد ایک لمبی کہانی 9/11 کی ہے، لیکن 9/11 کے آخری دنوں میں جب اس وار آف ٹیرر کے دوران 2011 کے اندر ہلری کلنٹن جب وزیر خارجہ تھی تو اس نے ایک بیان دیا تھا کہ ویئر وی آر گوئنگ ٹو اسپینڈ دا نیکسٹ 10 ایئرس، تو وہ اس نے کہا تھا کہ ہم اس کو کنٹینمنٹ آف چائنا کے اندر ہم اس کو لے کے جائیں گے اور ہم اپنی تمام صلاحیتیں جو ہیں وہاں صرف کریں گے۔ 2019 کے نومبر میں یہ میرے ہاتھ میں وہ پلان ہے جسے پینٹاگون جو ہے انڈو پیسیفک پلان کہتا ہے۔ اس پلان کے اندر یوں تو یہ انڈو پیسیفک کا پلان ہے، لیکن اس پلان کے اندر یوکرین کا بھی تذکرہ موجود ہے، اور کہا گیا ہے کہ یوکرین جو ہے اس کے اندر ہم اس کو اپنی بنیاد بنائیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد یوکرین کے اندر امریکہ نے اپنے اندر اس کو انفلوئنس کو لانے کی کوشش کی اور پھر یوکرین پر حملہ آور ہو گئے، اور وہی کیفیت پیدا ہو گئی کہ جو کیفیت افغانستان کے اندر روس کے داخل ہونے والی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ یوکرین کو بچانے کے لیے روس اس کے اندر داخل ہوا، اور پھر وہ امریکہ جو تھا اس جنگ کے اندر انوالو ہو گیا اور پورے یورپ کو اس کے اندر گھسیٹ لیا گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب پاکستان اور بھارت اور چین اس خطے کے اندر اس لڑائی کے سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والے ممالک تھے، کیونکہ یوکرین کی جنگ روس کے لیے نہیں لڑی گئی تھی، یوکرین کی جنگ بنیادی طور پر لڑی جا رہی ہے، بنیادی طور پر کنٹینمنٹ آف چائنا کی جنگ ہے، کہ اگر ہم آج چائنا کو روکیں گے، نہیں روکنا چاہتے ہیں، تو پھر ہمیں روس جو ہے اس کو کم از کم کسی نہ کسی جنگ میں گرفتار کرنا ہوگا تاکہ وہ چین کی مدد کو نہ آ سکے۔ پاکستان کے اندر اس طرح کی جو صورتحال چل رہی ہے، اس صورتحال کا اگر براہ راست تعلق نہ بھی ہم سمجھیں تو ایک چیز بڑی واضح ہے کہ پاکستان کو یوکرین کی اور اینٹی روس پالیسی کے اوپر مجبور کیا جا رہا ہے، اور بڑے عرصے سے مجبور کیا جا رہا تھا، اور یہ کوئی اب ایک ٹھکی چھپی بات رہ نہیں گئی۔ پاکستان سے بہت سارے ایسے مطالبات ہیں جو کہ کیے جاتے رہے، اور امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم ویسے ہی سر تسلیم خم کر لیں گے جیسے ضیاء الحق نے کیا تھا، اور ضیاء الحق نے ہمیں پوری کی پوری آزادی دے دی تھی، اور ہم نے یہاں پر بیٹھ کر ایک ایسی جنگ لڑی جس میں امریکہ کا ایک سپاہی بھی نہیں مرا، لیکن پاکستان کے شہری بھی شہید ہوئے، اور افغانستان کے اندر 14 لاکھ کے قریب مسلمان بھی شہید ہوئے، اور روس کو ہم نے شکست دے دی۔ امریکہ کے لیے اس سے بڑا اور بہترین فائدے کا سودا اور کیا ہو سکتا تھا۔ اس کے بعد کچھ ہی عرصے کے بعد 1988 میں افغان جو ہے وہ پہلا روسی سپاہی افغانستان سے گیا ہے، اور پھر اس کے بعد جنگ کا شکار ہونے کے بعد وہ خطہ جو ہے تباہ و برباد ہوا ہے، لیکن ملا عمر نے 1996 میں جب حکومت قائم کر لی تو صرف اس کے 5 یا 6 سال کے بعد ایک دوسری جنگ میں بھی امریکہ کو اس پاکستان کے اندر کسی طور پر بھی اپنے کسی شہری کوئی جان جو ہے وہ نہیں مشکل میں ڈالنا پڑی، یہاں تک کہ اگر ریمنڈ ڈیوس کی صورتحال ہوئی بھی تو مشکل میں آئی بھی تو اس نے ان دونوں نوجوانوں کو قتل کر کے پھر یہاں سے وہ چلا گیا، اور ہم امریکی شہریوں کا تحفظ کرتے رہے۔ یہاں ہم نے 20 سال وہ جنگ لڑی کہ جس جنگ کا پاکستان کے ساتھ دور دور کا بھی کوئی واسطہ نہیں تھا۔ وہ تمام لوگ جب کبھی ہم پہ بھروسہ کیا کرتے تھے، ہماری بنیاد کے اوپر افغانستان میں لڑا کرتے تھے، ہم نے انہیں ہی پکڑ کے گوانتانامو بے کے حوالے کیا۔ تو اب پاکستان سے کچھ اور ایکسپیکٹیشنز کی جا رہی تھیں، اور یہ ایکسپیکٹیشن دوحہ ایکارڈ کے بعد شروع ہو چکی تھیں۔ دوحہ ایکارڈ کے بعد ایک تو یہ تھا کہ انہوں نے پاکستان کو اس لسٹ سے نکال دیا تھا کہ جس لسٹ میں وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے لیے کوئی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم نے ایک کویڈ جو ہے، ایک 4 ملکوں کا ایک گروپ بنا لیا ہے جس میں چین شامل ہے، جس نے چین کے خلاف لڑنا ہے، جس میں بھارت شامل ہے، جس میں جاپان شامل ہے، جس میں آسٹریلیا شامل ہے، اور اس کے بعد اس میں اندر امریکہ شامل ہے۔ تو اس کو نکالنے کے بعد انہوں نے بھارت سے کہا کہ اب آپ تھوڑا سا کسی نہ کسی طور پر چین سے ذرا لڑائی کر کے دکھاؤ۔ تو لداخ کے علاقے میں جس وقت چین نے وہ لڑائی کی، اور وہاں پر چین کے ساتھ اس لڑائی میں بھارت کو ذلت آمیز شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور تقریباً 1000 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ بھی چین نے اس سے ہتھیا لیا، اور اس کو عالمی طور پر کسی نے بھی
सरजनश तक नहीं की, बल्कि वो अकॉर्ड जो कि चीन और उसके दरमियान हुआ है उसमें इस रूस के अंदर, उसमें भारत से उस 1000 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके का तस्करा करने से भी भारत को रोक दिया गया। यहाँ अमेरिका को इस बात का एहसास हुआ कि भारत में चीन से लड़ने की अहलियत मौजूद नहीं है, अगरचे कि उसकी फ़ौज इतनी बड़ी है, अगरचे कि उसके पास साजो सामान बहुत मौजूद है। तब हमसे तल्लुकात जो थे उसको फिर दोबारा थोड़ा सा सोचना शुरू किया गया और कहा गया कि हम किसी न किसी तौर पर इस खित्ते के अंदर एक ऐसी सूरत हाल पैदा करें कि जिस सूरत हाल में चीन जो है वो किसी तौर पर उस सी पैक के उस रास्ते को इस्तेमाल न कर सके। सी पैक के रास्ते के ऊपर अगर दो किनारों के ऊपर डिस्टर्बेंस मौजूद हो तो कभी भी सी पैक का ये लंबा तवील रास्ता जो है ये किसी तौर पर आगे नहीं बढ़ सकता, और ना चीन का ये ख्वाब पूरा हो सकता है कि वो ग्वादर की बंदरगाह से पूरी दुनिया के साथ रब्ता कर सके। एक बलूचिस्तान और दूसरा गिलगित बल्तिस्तान। आप हैरान होंगे कि बलूचिस्तान में जब से सी पैक की सूरत हाल आगे बढ़ी है, एक मंसूबे के तहत वहाँ उस इलाके को बदअमनी का शिकार किया गया है, और इस बदअमनी का शिकार करने में शायद बलोचों का इतना हाथ ना हो, लेकिन नवाब अकबर बुगटी की शहादत में जो लोग भी मुलव्वस थे उन्होंने बलूचिस्तान के अमन को जिस तरह तबाह बर्बाद किया है और फिर उसके बाद उस सारे मामले को आगे लेके चल रहे हैं, उनका हाथ बहरहाल उसके अंदर बहुत ज़रूर है। क्योंकि बलूचिस्तान का खित्ता 1988 से लेके 2006 तक इस कदर पुरअमन था कि रातों की रौनकें तक आबाद थी। दूसरी चीज़ जो थी वो गिलगित बल्तिस्तान, ये इंतहाई पुरअमन इलाका था। इस पुरअमन इलाके में किसी को मालूम तक नहीं होता था कि कौन शिया है और कौन सुन्नी है, लेकिन 1979 में ईरानी इनकलाब के बाद वहाँ जिस तरह की कैफियत पैदा हुई और वहाँ जिस तरह कत्ल गारत और खूनरेज़ी हुई, वहाँ जिस तरह आलमी ताकतें उसके अंदर मौजूद हुई, उससे भी अंदाज़ा होता है कि अगर आज वहाँ से सी पैक की सूरत हाल में वहाँ से रोड निकलती है गवादर तक जाती है तो ये दोनों कोने जो हैं वो आबाद नहीं रहते और वो किसी तौर पर पुरअमन नहीं रहते। लेकिन इसमें एक और तीसरा फरीक है जो ख़ास तौर पे समझता है कि अगर हम इस मामले को आगे बढ़ाएं तो सी पैक जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़राब हो जाएगा, और वो है भारत। भारत समझता ये है कि गिलगित बल्तिस्तान का इलाका जो है चूँकि कश्मीर का हिस्सा है, इसलिए हम इस हिस्से को अपने तौर पर हम अपने उसका जिसे कहते हैं हम उस पर अपना हक समझते हैं और उसको आलमी ताकतों के सामने और आलमी फोरम्स के ऊपर भी इसके बारे में गुफ्तगू करता रहता है। मैं इस सारी सूरत हाल को बयान इसलिए कर रहा हूँ कि इस वक्त हम जिस सिचुएशन से गुजर रहे हैं उस सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान के जिस किस्म के हालात चल रहे हैं, हमसे जो मुतालबा किया गया था वो मुतालबा यही किया गया था कि किसी न किसी तौर पर हम उस अफ़गान हुकूमत को डिस्टर्ब करने के अंदर, और ये मुतालबा अब तो दुनिया भर के अखबारात के अंदर सामने आता चला जा रहा है कि हम उसको डिस्टर्ब करने के तौर पर आगे बढ़ सकें। और वहाँ पर उन्होंने अमरीकी अखबारात ने और यूरोप के अखबारात ने दाइश की मौजूदगी और दाइश के बारे में किस्म की बातें और दुनिया के अमन को तबाह करने की सूरत हाल के बारे में बहुत ज़्यादा तबसरा किया। उसकी एक वजह यह भी है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो मिनरल रिसोर्सेज हैं, जैसे लिथियम ऑफ सऊदी अरेबिया कहा जाता है, वहाँ पर चीन जो है इस वक्त अपने पंजे गाड़ चुका हुआ है। तेल उन्होंने वहाँ से निकाल दिया है, वाखान कॉरिडोर से उन्होंने रेलवे लाइन तक वहाँ तक बिछा दी है, और जहाँ पर उनकी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ती जा रही है, इसलिए वो समझते थे कि किसी न किसी तौर पर इसको ख़राब किया जाए। यही वजह है कि 22 अप्रैल के बाद हुकूमत के ख़ात्मे के बाद अगरचे के नेगोशिएशंस मौजूद थी और TTP की जो है वो आबादकारी हो रही थी, लेकिन अगस्त के अंदर जब पाकिस्तान का वफ़द अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान में एक अमन की सूरत हाल की नेगोशिएशन कर रहा था, तो एक तवील मुद्दत के बाद अमरीकी ड्रोन इस्तेमाल हुआ जो कि कई सालों से बंद हो चुके थे, और कहा जाता है कि उसके तहत अहमद अल-ज़वारी जो हैं वो इस दुनिया से चले गए, दाई अजल को उन्होंने लब्बैक कह दिया। और उसके बाद एक ऐसी कैफियत पैदा हुई जिससे पाकिस्तान और इस खित्ते के अंदर हालात जो हैं उनने एक डिफरेंट रास्ता ले लिया। अब पाकिस्तान जो है इस दो किश्तियों में सवार है। अमेरिका से दोस्ती नहीं छोड़ी जा सकती क्योंकि हम सब का मफाद जो है, बड़े लोगों का मफाद वहाँ वाबस्ता है। हम समझते हैं हमारी बच्चों की यूनिवर्सिटियों में दाखिले होते हैं, हम समझते हैं कि हमारे लोगों के वहाँ घर हैं। हमारे सियासतदानों में से कौन है
کہ جس نے لندن میں اور یورپ میں جائیدادیں نہ بنا رکھی ہوں، یہاں تک کہ دبئی بھی تو امریکہ کی ہی ایک کالونی سی ہے، اور وہاں بھی جائیداد اگر ہے تو دبئی کی حاکم کو جس دن امریکی صدر فون کرے گا ہمارے لوگوں کی جائیدادیں ضبط کر لی جائیں گی۔ لیکن چین سے بھی ہم چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں کسی طور پر دفاعی صورتحال جو ہے اس کو مضبوط کیا جائے۔ اس فیصلہ کرنے کے دوران ایک راستہ ہے، اور وہ راستہ جو ہے وہ ہم پر فیصلہ تھوپنے کے لیے ہوگا، جیسا 2002 میں کیا گیا۔ پاکستان کے اندر جس وقت انٹرم گورنمنٹ آئے گی، اور اس انٹرم گورنمنٹ کی حالات جو ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہوں گے کہ پاکستان کی سلامتی کے بارے میں عوام کو اس طرح اپنے ساتھ ملا سکے جس طرح کے ایک پاپولر لیڈر ملایا کرتا ہے، اور الیکشن کی وہ پورس صورتحال ہوگی، پارٹیاں اپنے الیکشنوں کے دھن میں لگی ہوں گی، انسان انسان کے خلاف گفتگو کر رہا ہوگا، تو ایسے میں ایک بہت بڑا خطرہ ہمارے سروں پر منڈلا رہا ہے کہ 2002 کی طرح سپٹمبر میں کسی بھی وقت ہندوستان یعنی بھارت پاکستان پر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ اور اس حملہ آور ہونے کا ایک ہی مقصد دنیا کے اخبارات بتا رہے ہیں کہ پاکستان کو ٹرمز ڈکٹیٹ کروائی جائیں کہ تم نے آئندہ کیا کرنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھارت کے ساتھ عالمی طاقتیں، وہ امریکہ بھی ہوگا جس کا ہم بہت دم بھرتے ہیں۔ سیکورٹی پیپرز کے کاغذات یہ 1971 کے آپ کے ساتھ چل رہے ہیں، اس میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ امریکہ نے اس وقت کیا کردار ادا کیا تھا، اور ہماری اس کے ساتھ دوستی تھی۔ 65 میں ہم امریکہ کے ساتھ سیٹوں اور سینٹوں میں موجود تھے، لیکن امریکہ نے ہماری اسلحہ کی ترسیل بند کر دی تھی۔ بہت خوفناک سینیریو ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ رکھے۔ لیکن شاید وہ وقت بہت قریب آ رہا ہے کہ جس وقت میں پاکستان اور بھارت اور اس پورے خطے نے ایک ایسی جنگ کا شکار ہونا ہے کہ جس جنگ کے نتیجے میں وہ حدیث خراب السند من الہند و خراب الہند من السین، کہ اگر اس پاکستان کے خطے میں کہیں کو تباہی آئے گی تو اس کی وجہ بھارت ہوگا، اور اگر کہیں بھارت کو برباد کرنے کا وقت آیا تو چین اسے برباد کرے گا۔ سید الانبیاء کی اتنی شاندار حدیث شاید ہی 1400 سال پہلے کبھی کسی نے اس کے بارے میں سوچا تک نہیں ہوگا، لیکن اب وہ شاید وہ صورتحال اب پوری ہوتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ کانفلکٹ بہت عروج پر ہے۔ پاکستان پر اگر بھارت کسی طور پر حملہ آور ہوتا ہے تو یہ چین کے ان مفادات پر براہ راست زد پڑے گی کہ جو اس نے گزشتہ 50 سال سے پلاننگ کے اندر شامل کیے ہوئے ہیں، اور یہاں ایک طویل انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ چین اپنے ان مفادات کے تحفظ کے لیے جنگ میں ضرور کودے گا، اور پھر شاید وہ وقت آ جائے کہ جس کے بارے میں مدتوں سے ہم کہتے چلے آ رہے ہیں کہ پھر وہ صورتحال ہوگی کہ جب پورا خطہ اس جنگ میں اتر آئے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔